अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको 5 ऐसे अमल बताने जा रहा हूँ कि जो बंदा इन 5 छोटे अमल को कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से बड़ा राज़ी होता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे बड़ा खुश होता है। और यकीन जानिए कि अल्लाह तबारक व तआला जिस बंदे से राज़ी हो जाए और जिससे खुश हो जाए उसके हालात बदल जाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला उसकी ज़िंदगी को बदल देता है। मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहु लहू, जो अल्लाह तबारक व तआला के लिए हो गया अल्लाह उसका हो गया, जो अल्लाह का हुआ अल्लाह उसके लिए हो गया। यानी जो शख्स अल्लाह को राज़ी कर लेता है तो यकीन जानिए कि अल्लाह तबारक व तआला उसके हर मामले को आसान कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके हर परेशानी और मुश्किलात को दूर फरमा देता है। आइए कौन से अमाल हैं जो बहुत छोटे, बहुत मुख्तसर, लेकिन अल्लाह बड़ा खुश होता है। सबसे पहला अमल कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है कि अल्लाह तबारक व तआला कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से बड़ा खुश होता है कि जो खाना खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करे, या कोई चीज़ या कोई पीने की चीज़ पिए या कोई खाने की चीज़ खाए और उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे बड़ा खुश होता है। आइए कुरान करीम के आयत की तरफ। अल्लाह तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम मेरी नेमतों पर शुक्र गुजारी करोगे, अगर तुम मेरी नेमतों का शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा कर दूंगा, तुम्हारे माल में इजाफा कर दूंगा, इसी तरीके से तुम्हारी उम्र के अंदर इजाफा कर दूंगा। तो अल्लाह कितना खुश होता है ना कि जो खाना खाए और अल्लाह का शुक्र अदा करे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जो है तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है। तो छोटा सा अमल है, मुख्तसर अमल है, खाना खा लिया अल्लाह का शुक्र अदा करे, पानी पी लिया अल्लाह का शुक्र अदा करे, कोई भी अच्छा काम किया अल्लाह का शुक्र अदा करे, अल्लाह इससे बड़ा खुश होता है। दूसरा अमल क्या है कि सजदे के हालत में बंदा अल्लाह तबारक व तआला से बड़ा करीब होता है। हम नफल नमाज पढ़ने का एहतिमाम करें और इसी तरीके से हम नमाज तहज्जुद का तो बड़ा एहतिमाम करते ही है, दीगर नमाजों का एहतिमाम करें, फ़र्ज़ नमाजों का एहतिमाम करते रहे और इसी तरीके से नमाज हाजत और इसी तरीके से नमाज अव्वाबीन और इशराक और चाश्त, इन नमाजों का हम एहतिमाम करते रहे। जितना हो सके अगर हमारे पास वक्त है, वक्त की गुंजाइश है तो लंबा सजदा करें, ज़्यादा तस्बीहात उसमें पढ़े। उन तस्बीहात की जगह अगर हम कोई दुआ पढ़ना चाहे तो दुआएं पढ़ सकते हैं। जितना लंबा सजदा होगा हमारा अल्लाह तबारक व तआला से उतना ही ताल्लुक़ मजबूत होगा। तो अल्लाह जिससे राज़ी हुआ, अल्लाह जिससे खुश हुआ, अल्लाह तबारक व तआला उसके मामलात को हल कर देगा, है ना। इसी तरीके से तीसरी चीज़ है कि अपने अंदर नरमी इख्तियार करना, यानी अपने आप के अंदर सख्ती को ख़त्म करके और अपने अंदर नरमी पैदा करना, अपनी ज़बान को नरम रखना, यानी ज़्यादा किसी पर गुस्से न होना। इसी तरीके से अपने कलाम के अंदर, अपनी गुफ्तगू के अंदर जो है नरमी इख्तियार करना, किसी से गुफ्तगू की जाए तो नरम अंदाज से, और हर शख्स की जो है बेहतर तरीके से हर एक के साथ भलाई का मामला करे और अपने आप को ये समझे कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे अपनी मखलूक की खिदमत के लिए पैदा फरमाया है। मेरी जितनी हैसियत, जितनी मेरी ताकत, जितनी मेरी कुदरत, जैसे भी मैं मखलूक की खिदमत कर सकता हूँ मैं मखलूक की खिदमत करूँगा, अपने अंदर नरमी इख्तियार करूँगा। इसको थोड़ा सा समझ लिया जाए कि अगर कोई शख्स माली एतबार से बहुत अच्छा है, अल्लाह ने माल दिया है, तो अपने माल के ज़रिए से लोगों की, गरीबों की, यतीमों की, बेवाओं की खिदमत करे, उनकी मदद करे, उनकी नुसरत करे और अपने आप को क्या समझे कि मुझे मेरे अल्लाह ने
اپنے مخلوق کی خدمت کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ اگر کسی کے پاس علم ہے تو وہ لوگوں کو علم سکھائے، اگر کسی کو دعائیں یاد ہیں تو وہ دوسروں کو دعائیں سکھائے، اگر کسی کو کوئی حدیث یاد ہے تو وہ دوسرے کو حدیث سکھا دے۔ کتنی بہترین بات ہے نا کہ اپنے اندر اتنی نرمی اختیار کر لے کہ بس میں تو مخلوق کی خدمت کے لیے پیدا کیا گیا ہوں، میرے اندر تکبر نام کی کوئی چیز نہیں ہے، میرے اندر سخت دلی کوئی چیز نہیں ہے، میں مخلوق کے آگے اپنے جو ہے پروں کو جھکائے بیٹھا ہوں، میں ہر ایک کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں، جیسی میری طاقت جو کچھ میرے پاس میں ہے میں مخلوق کو، اللہ کے مخلوق کو، لوگوں کو دینے کے لیے تیار ہوں۔ مال ہے مال خرچ کرے، علم ہے اپنے علم کو خرچ کرے۔ اسی طریقے سے جو ہے چوتھی چیز ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ کہ ہم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے زیادہ سے زیادہ اپنے گناہوں کی معافی مانگے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کرنے والے سے بڑا خوش ہوتا ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا قرآن کریم کے اندر بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا ہے کہ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو بخشنے والا، گناہوں کو معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کی رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، ہر بندے پر اللہ کی رحمت کھلی ہوئی ہے۔ بس بندوں کو چاہیے کہ اللہ کے سامنے آ کر کے جھک جائے، بندوں کو چاہیے کہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ اب ہمیں اللہ سے ہر وقت اپنے دل کے اندر ایک خوف اور ایک امید رکھنا چاہیے کہ پتہ نہیں مجھ سے کون سی غلطی ہو گئی ہوگی، میں اللہ سے اپنی خطاؤں پر ڈرتا ہوں، اپنی لغزشوں پر ڈرتا ہوں اور اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ یقیناً اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ یہ جملہ سمجھیے گا کہ خوف اور امید کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور ڈر اس لیے ہے کہ مجھ سے خطا ہو گئی، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھتا ہوں اور اللہ کی رحمت سے میں امید بھی رکھتا ہوں۔ اسی طریقے سے جو ہے صدقہ کرنا، یہ اللہ کو بڑا خوش کرنے والا عمل ہے۔ صدقہ کیا ہے؟ صرف مال دینا ہی نہیں، بلکہ آپ کے پاس علم ہے، آپ نے سکھلا دیا کسی کو نماز نہیں آتی، آپ نے نماز سکھلا دی، نماز کی کوئی چیز کسی کو یاد نہیں، آپ نے سکھلا دی، صدقہ ہے۔ آپ نے راستے سے کوئی تکلیف دینے والی چیز ہٹا دی، یہ صدقہ ہے۔ آپ نے کسی کو کوئی اچھی چیز کھلا دی، صدقہ ہے۔ اگر آپ نے کسی کو پانی پلا دیا، بہترین آپ کو ثواب ملے گا، ہے نا؟ تو صدقہ یہ ضروری نہیں کہ آپ مال ہی خرچ کریں، آپ اپنا وقت بھی لگا سکتے ہیں۔ آپ نے کسی کی مدد کی، کسی کی نصرت کی، چاہے آپ نے مال نہیں دیا لیکن آپ نے اپنا وقت تو دے دیا نا، اس کو اپنا وقت دے دینا، یہ بھی اللہ کو بڑا خوش کرنے والا عمل ہے۔ تو کل ملا کر کے بندے کے پاس جو کچھ ہے، جس اعتبار سے، جس حیثیت سے جو کچھ مخلوق پر خرچ کر رہا ہے، یہ صدقے سے اور اسی طریقے سے صدقے کے برابر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑا خوش کرنے والا عمل ہے۔ استغفار کرتے رہنا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، جب بندہ پڑھتا ہے اللہ بڑا خوش ہوتا ہے کہ دیکھو میرا بندہ مجھ سے مغفرت طلب کرتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ 4 سے 5 وہ چیزیں میں نے آپ کو بتلائی کہ جب بندہ ان چیزوں کو کرتا ہے اللہ بڑا خوش ہوتا ہے، اللہ بڑا راضی ہوتا ہے، اور جب ہم یہ کر رہے ہیں تو سمجھ لیا جائے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہے، اسی لیے مجھے بار بار نیک عمل کی توفیق مل رہی ہے، میں اچھا کام کر رہا ہوں، میں بہترین کام کر رہا ہوں، اور یہ سارے کام وہ ہے کہ جن سے میرا اللہ مجھ سے خوش ہوتا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔